बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स एंड डियर व्यूअर्स। आज जिस टॉपिक पर हम आपसे डिस्कशन करने के लिए हाजिर हुए हैं वो टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और टॉपिक का नाम है कि बाद अज़ रमज़ान यानी कि रमज़ान ख़त्म होने के बाद अपने आप को गुनाहों से कैसे बचाया जाए। ये इसलिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि तकरीबन आधा रमज़ान मुबारक का महीना ख़त्म हुआ चाहता है और सिर्फ आधा महीना तकरीबन रह गया है और आधा महीना मज़ीद जब गुजर जाएगा तो रमज़ान मुबारक का महीना भी ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद आपको पता है शैतान आज़ाद हो जाएगा और बहुत सारे हम में से लोग भी आज़ाद हो जाएंगे माज़रत के साथ। अगर हमने अपने आप को बेहतर नहीं किया तो यकीनी तौर पर हम रमज़ान मुबारक के महीना गुजरने के बाद उसी कंडीशन में वापस जा सकते हैं जिस कंडीशन में हम पिछले 11 महीने के अंदर थे। 11 महीने के अंदर हम क्या कर रहे थे, क्या नहीं कर रहे थे, कितना नेक अमाल कर रहे थे और कितने अपने आप को गुनाहों से बचा रहे थे, वो हमें बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम बखूबी जानते हैं कि हम किस कंडीशन में थे। नमाज़ों का क़ज़ा हो जाना, आँखों का अपने आप को गुनाहों से बचाना हमारे लिए बहुत ज़्यादा दुश्वार मरहला था। रमज़ान मुबारक में हम ये सब काम कर रहे हैं माशाल्लाह। गुनाहों से अपने आप को बचाना हमारे लिए ऐन मुमकिन है, तो रमज़ान मुबारक के महीने में जिस तरह से ऐन मुमकिन है तो रमज़ान मुबारक ख़त्म होने के बाद भी ऐन मुमकिन है। शर्त यह है कि हम फैसला कर लें कि जो रमज़ान मुबारक का महीना ख़त्म होगा तो हमें अपने आप को गुनाहों से हर हाल में बचाना है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या वजूहात हैं कि 11 महीनों के अंदर जो काम हम कर रहे होते हैं रमज़ान मुबारक के अंदर हम अपने आप को बचा लेने में कामयाब हो जाते हैं, लेकिन इधर रमज़ान का महीना ख़त्म होता है और उधर हम दोबारा से हमें से बेशतर लोग उन्हीं 11 महीने वाली पोजीशन में वापस चले जाते हैं। तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि 11 महीने के जो आलूदगियों को हमने रमज़ान मुबारक के अंदर आंसू बहाकर उसको दूर किया और दोबारा से अगर हम खुदा न खासा उसी कंडीशन में वापस चले जाएं तो फिर हमारे अंदर चेंज कहाँ आया? यकीनी तौर पर चेंज नहीं आया। और जब चेंज ही हमारे अंदर नहीं आया, हमारी ज़िंदगी में किसी किस्म की कोई तब्दीली रूनुमा नहीं हुई, तो फिर रमज़ान के महीने ने भी हमारी ज़ात के ऊपर कोई असर नहीं डाला क्योंकि हर हाल में उसको डाल देना चाहिए था। इसमें रमज़ान मुबारक के महीने की कोई गलती नहीं है, गलती हमारी अपनी ज़ात की है क्योंकि हमने रमज़ान मुबारक के महीने से कुछ भी नहीं सीखा। हमने सिर्फ एक महीना एक सीखा, एक महीने के अंदर एक बात सीखी और हम भूखो प्यास से अपने आप को हमने उसके अंदर रहे, लेकिन हमने भूखो प्यास को ही खाली बर्दाश्त किया, लेकिन अपने आप को चेंज करने की तरफ हमने तवज्जो नहीं दी। यही वजह है कि रमज़ान मुबारक के ऐन ख़त्म होते ही चांद रात को बहुत सारे लोग अपने आप को गुनाहों में गर्क करना शुरू कर देते हैं। ऐन चांद रात को मार्केटों के अंदर ख़ास तौर पर जाते हैं गुनाह की नीयत से, पूरी रात मार्केटों में घूमते हैं, सुबह नमाज फजर भी क़ज़ा करते हैं, ईद उल फितर की नमाज भी क़ज़ा करते हैं और अपने जानते में समझते हैं कि हम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, जबकि जो चांद रात होती है ईद की वो इबादत की शब है। ईद का जो दिन है पहला दिन वो इबादत का दिन है, लेकिन हम में से बहुत सारे लोग ईद के पहले दिन सलमान खान की फिल्म देखने के लिए जाते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर हम क्यों अपने आप को तब्दील नहीं कर पा रहे हैं? तो उसकी सबसे बड़ी और अहम वजूहात में से एक अहम वजह यह है कि हम तहैया नहीं करते कि रमज़ान ख़त्म होने के बाद भी हमें अपने आप को लाजमी तौर पर बेहतर करना है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक महीने के अंदर हमें अपने आप को गुनाहों से बचाना है। सवाल ये पैदा होता है कि वो परवरदिगार की ज़ात जो हमें रमज़ान के महीने में देख रही है, क्या रमज़ान को ख़त्म होने के बाद परवरदिगार की ज़ात के अंदर जो देखने की सलाहियत है नाउज़ुबिल्लाह क्या वो कम हो जाती है? क्या परवरदिगार हमें उन 11 महीनों में वैसे नहीं देखता जिस तरह रमज़ान मुबारक के महीने में देखता है? तो जवाब ये है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। परवरदिगार की ज़ात तो रमज़ान मुबारक के महीने में जिस तरह से मुझे और आपको देख रही है रमज़ान ख़त्म होने के बाद भी ऐसे ही देखेगी। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि हमारे अंदर जो खुदा का खौफ होना चाहिए रमज़ान के महीने में, रमज़ान के ख़त्म होते ही क्यों ख़त्म होना शुरू हो जाता है? मैं ये नहीं कह रहा हूँ ख़त्म क्यों हो जाता है, मैं ये कह रहा हूँ क्यों ख़त्म होना शुरू हो जाता है। तो उसकी अहम वजूहात में से एक वजह यह है कि हमने अपने आप को ये तहैया करने में हम अपने आप को थोड़ा सा पीछे कर लेते हैं और हमें पीछे नहीं करना चाहिए। और किस हवाले से पीछे कर लेते हैं कि हम रमज़ान के ख़त्म होते ही समझते हैं कि अब तो हम आज़ाद हो गए, हाथ पैर हमारे ढीले हो गए, हम आज़ाद हो गए, अब ना हमें रोज़ा रखना है, नाउज़ुबिल्लाह ना हमें नमाज़ पढ़नी है, ना अपने आप को आँखों को अपनी गुनाहों से बचाना है, ना कानों को गुनाहों से बचाना है, ना ज़बान को गुनाहों से बचाना है। अब तो हम आज़ाद हो गए। कब तक? अगले 11 महीने तक। फिर जब इंशाल्लाह रमज़ान मुबारक अगला आएगा और अगर हमें नसीब हुआ तो फिर इंशाल्लाह नमाज़ें पढ़ लेंगे, रोज़े भी रख लेंगे और आंसू बहा के अल्लाह से माफ़ी मांग लेंगे क्योंकि परवरदिगार तो बड़ा रहीम व करीम है। सारी बातें दुरुस्त हैं, वाकई में परवरदिगार बड़ा रहीम व करीम है, लेकिन क्या आपको और मुझे इस बात का यकीन है कि नेक्स्ट रमज़ान मुबारक मुझे और आपको मिलेगा? और क्या मुझे यकीन है कि मुझे तौबा करने का मौका भी मिलेगा? क्या मुझे यकीन है कि नेक्स्ट माह रमज़ान के अंदर शब क़दर की जो तारीख़ है वो मुझे दोबारा मिलेगी? इसका मतलब ये हुआ कि मैं इस वक्त गैर यकीनी सूरत हाल का शिकार हूँ क्योंकि किसी को पता ही नहीं है कि उसकी मौत कब वाक़ई होगी।
آپ کو کیا پتا ہے کہ آپ کو دوبارہ سے گناہوں کو توبہ کرنے کا آپ کو موقع ملے گا اور آپ آنسو بہا لیں گے اور جتنے آپ گناہ ہیں وہ اپنے بخشوا لیں گے؟ کیا اچانک سڑک کے اوپر حادثاتی موت کا لوگ شکار نہیں ہو جاتے؟ کیا اچانک لوگوں کو ہارٹ اٹیک نہیں ہوتا؟ کیا اچانک لوگ اچھے بھلے جو ہوتے ہیں وہ مختلف حادثات کا شکار ہو کر مختلف طرح کی اموات کا شکار کیا نہیں ہو جاتے ہیں؟ ساری باتیں ہیں ممکن ہیں. کیا رات میں سوئے اچھے بھلے اور صبح اٹھے پتہ چلا کہ میت ہو چکی ہے؟ کیا ایسا نہیں ہوتا واقعات؟ اٹ مینز دیٹ مجھے اور آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آنے والے وقت میں میرے اور آپ کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. لہذا کتنا ہی اچھا ہو کہ ہم اپنے آپ کو بہتر سے بہتر کر لیں. صرف بہتر نہیں، بہتر سے بہتر، خوب سے خوب تر، اور اپنے آپ کو ایسا بنا لیں جیسا ہمارا رب ہم سے چاہتا ہے. کیونکہ ہمارا رب بہترین ہے، اس کے اندر مزید بہتر ہونے کی اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. کیونکہ اس پروردگار نے ہمیں سب کچھ عطا کیا ہے، جو کچھ ہم سوچ بھی نہیں سکتے وہ بھی ہمیں عطا کیا ہے. تو ہمیں جیسا رب ہمارے پاس ہونا چاہیے تھا ویسا رب ہے ہمارے پاس پروردگار کی صورت میں. لیکن کیا ہم بھی ویسے بن رہے ہیں جس طرح پروردگار ہم سے چاہتا ہے کہ میرا بندہ ایسا ہو، میرا بندہ اتنا مخلص ہو، میرا بندہ اپنے آپ کو گناہوں سے بچائے، میرے بندے کو جو پروردگار نے ساری نعمتیں عطا کی ہیں ان نعمتوں سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے، گناہوں سے بچانے کے لیے تگ و دو کر رہا ہے یا نہیں کر رہا ہے؟ کیونکہ میرے ہاتھ، میرے پیر، میری آنکھیں، میرے کان، میری زبان صحیح معنوں میں اللہ کے شکر گزار اس وقت ہوں گے جب میں ان نعمتوں سے پروردگار کی معصیت یا ان کے گناہ نہیں کر رہا ہوں گا. اور اگر خدا نخواستہ گناہ کر رہا ہوں یا گناہ مجھ سے سرزد ہو رہا ہے تو اس کا مطلب ہے میں اپنے ان اعضاء سے پروردگار کا شکر ادا نہیں کر رہا ہوں. دوسرے الفاظ میں پروردگار کا ناشکرہ کہلاؤں گا، اور ناشکر شخص کو پروردگار کبھی بھی پسند نہیں کرتا. لہذا مجھے اور آپ کو، ہم سب کو پروردگار کا شکر کرنا چاہیے، اور شکر ہر بات کا، ہر چیز کا کرنا چاہیے. رمضان المبارک کا مہینہ بہترین ایک مہینہ ہے جس میں ہم اپنے آپ کو ایک طرح سے ہم نیٹ پریکٹس کرتے ہیں. نیٹ پریکٹس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ایک اچھا کھلاڑی میدان میں جانے سے پہلے خوب پریکٹس کرتا ہے. تو کوشچن یہ ہے کہ اس نے پریکٹس تو خوب کی اور میدان میں جا کے اگر رنز نہ بنائے تو آپ یہی بولیں گے بھائی تمہاری ایسی پریکٹس کرنے کا فائدہ کیا ہے؟ تم 8 گھنٹے پریکٹس کرتے ہو نیٹ کے اوپر اور میدان میں جا کے تو تم سے 10 رنز نہیں بنتے ہیں، تو بیکار ہو گیا. لیکن ہم لوگ رمضان کے مبارک مہینے کے اندر جو پریکٹس کرتے ہیں اس کا فائدہ ہمیں اگلے 11 مہینوں کے اندر ملنا چاہیے. کیونکہ 11 مہینے کے اندر ہمیں صحیح معنوں میں بیٹنگ بھی کرنی ہے، بالنگ بھی کرنی ہے، فیلڈنگ بھی کرنی ہے. تو وہ اچھی بالنگ، فیلڈنگ اور بیٹنگ ہم اسی میں کروائیں گے جب ہم نے پریکٹس اچھی کی ہے. سوال یہ کہ ہم نے پریکٹس اچھی نہیں کی؟ ہم نے تو خوب اچھی پریکٹس کی ہے. ہم نے تو جناب نمازیں بھی پڑھی ہیں، روزے بھی رکھے ہیں، رات میں بھی ہم نے عبادات کی ہیں، شب قدر کے اندر ہم نے خوب آنسو بھی بہائے ہیں، سارے کام اچھے اچھے کر رہے ہیں. رمضان مبارک میں اپنے آپ کو گناہوں سے بچا بھی رہے ہیں. رمضان ختم ہوتے ہی ہمیں کیا ہو جاتا ہے؟ این چاند رات کو ہم گانے کیوں سنتے ہیں ڈیک کے اوپر؟ کیا ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسی حرکت نہیں کرتے؟ کیا ہم میں سے بہت سارے لوگ اپنے آپ کو گناہوں میں غرق دوبارہ سے نہیں کر لیتے؟ بالکل کر لیتے ہیں. تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے رمضان المبارک کے مہینے نے ان کو کیا فائدہ پہنچایا؟ ان کو کیا فائدہ پہنچایا؟ یقیناً ان کو کچھ فائدہ نہیں پہنچایا. انہوں نے صرف اور صرف بھوک اور پیاس میں اپنے آپ کو ضرور مبتلا کیا، لیکن رمضان کی جو بابرکت جو نعمتیں ہیں ان سے صحیح معنوں میں وہ فیضیاب نہیں ہو سکے. کیونکہ انہوں نے اپنے اندر کوئی امپرومنٹ ہی نہیں لائے. کیونکہ پروردگار کی ذات کو نہ ہماری بھوک سے ہمارا فائدہ ہے، نہ ہماری پیاس سے اس کو فائدہ ہے. اس کو تو کچھ نہیں مل رہا ہے ہماری بھوک اور پیاس میں ہمیں مبتلا کرنے سے. وہ تو ہمارے اندر چاہتا ہے کہ ہمارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے. اور اس کے حوالے سے بھی کہا گیا ہے کہ شاید کہ تم تقویٰ حاصل کر لو یا تقویٰ گزار ہو جاؤ. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جہاں پر شاید کا لفظ کیوں استعمال کیا گیا؟ کیونکہ بہت سارے لوگ بھوک و پیاس مبتلا ہونے کے باوجود، روزہ رکھنے کے باوجود بھی تقویٰ گزار نہیں ہو پاتے، با تقویٰ جس کو کہا جائے نہیں ہو پاتے. تو یہاں پہ لفظ کیا استعمال کیا گیا ہے؟ شاید کہ تم تقویٰ اختیار کر لو، شاید کہ تم اپنے آپ کو بہتر کر لو. تو کوشچن یہ ہے کہ کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو جائے کہ ہم اپنے آپ کو رمضان المبارک کے مہینے میں تو اچھا کر ہی رہے ہیں، رمضان گزرنے کے بعد بھی اپنے آپ کو بہتر سے بہتر کر سکیں. پروردگار مجھے اور آپ کو یقینی طور پر رمضان المبارک کی بابرکت جو نعمتیں ہیں اس سے فیضیاب ہونے کا موقع بھی دے، اور رمضان المبارک کے اندر بھی اور رمضان المبارک کے بعد بھی تمام زندگی، صرف اگلے 1 سال 11 مہینے نہیں، تمام زندگی جتنی بھی ہماری باقی ہے ہم سب کو گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا کرے. کیونکہ اس میں صرف اور صرف ہمارا اپنا ہی بھلا ہے. ہماری دنیا بھی انشاءاللہ بہتر ہو جائے گی اور ہماری آخرت اور ہمارے مرنے کے بعد کی جو زندگی ہے وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ شاندار ہو جائے گی. امید ہے آپ کو ہماری یہ بات پسند آئے گی. اگر پسند آئے تو کائنڈلی اپنے دوستوں میں، اپنے فرینڈز میں ہماری اس ویڈیو کو ضرور شیئر کروائیے. چینل اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو سر علی احمد کے نام سے چینل جو ہے اس کو آپ سبسکرائب بھی کر لیجئے اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کر دیجیے گا تاکہ آپ کو ہماری نئی ویڈیوز کی اپڈیٹس فوراً اور بر وقت مل سکیں. اگلی ویڈیو لیکچر تک کے لیے اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا اور کمنٹ باکس میں ہمیں بتانا بالکل نہیں بھولیے گا کہ اپنے آپ کو بہتر کرنے کے لیے اور آگے کی پلاننگ کرنے کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں.
اپنا بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم.